यहाँ स्पेन में अगर आपने रेड क्रॉस की एम्पाद्रोनामेंटो करवानी है, कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए, और रेड क्रॉस असल नाम बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि यहाँ पे आप लोग गलती करते हैं। एक बंदा ऑफिस में चला गया, उसने जाके बोला कि मेनू रेड क्रॉस की एम्पाद्रोनामेंटो करवानी है, तो उनको समझ ही नहीं आ रही थी। एनीवे, सारी चीज़ें आपको बताता हूँ स्टेप बाय स्टेप, और इसमें आपका कितना खर्चा हो जाता है और कौन सी चीज़ें आपको फॉलो करनी है। सबसे पहले अगर तो आप न्यू है चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। एनीवे, इसमें अभी रेड क्रॉस का जो नाम है वो यहाँ के पुराने लोगों ने दिया हुआ है कि हाँ भाई ये रेड क्रॉस दी एम्पाद्रोनामेंटो करवा लो, तो इसका जो असल नाम है एम्पाद्रोनामेंटो सैन डोमिसिलो फिजो। ये मैं ऊपर लिख भी रहा हूँ। अगर आपको कोई एड्रेस मिल जाता है और बाद में आप कौंसल में जाके आप अपनी एम्पाद्रोनामेंटो करवाते हैं रेड क्रॉस की, तो आपने रेड क्रॉस नहीं बोलना, आपने ये लफ्ज़ बोलना है जो मैंने ऊपर लिखा हुआ है। तो ये तो हो गया क्लियर। फिर उस बंदी या बंदे को, जो भी ऑफिस वाला होगा, उसको समझ आ जाएगी हाँ भाई ये कौन सी एम्पाद्रोनामेंटो की बात कर रहा है। तो अजुंतामेंटो में जब भी आपने जाना है तो आपने हमेशा अभी यही करेक्ट लफ्ज़ यूज़ करना है, इससे वो कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होते और आपका टाइम भी वेस्ट नहीं होता और आपका काम भी हो जाता है। तो अभी आपने अपनी रेड क्रॉस की, मैं रेड क्रॉस बोलता हूँ अभी क्योंकि तो इतना थोड़ा रेड क्रॉसेज एंच हो रही है, तो अभी आपने कैसे करवानी है समझ लें। आप यहाँ पे स्पेन में आ गए तो इसमें भी आपको एक एड्रेस ज़रूर चाहिए होता है। कुछ लोग कहते हैं कि नहीं भाई नहीं चाहिए होता, क्योंकि लोग आपसे बाद में धोखाधड़ी करते हैं, लेकिन इसमें भी आपको एक एड्रेस चाहिए होता है और वो एड्रेस लेके आप कौंसल में, मतलब कि अजुंतामेंटो के ऑफिस में जाते हैं। और जब आप अजुंतामेंटो के ऑफिस में जाते हैं तो आप उनको जाके बोलते हैं कि हाँ भाई ये मेरे पास एक एड्रेस है और मैं ये एड्रेस यूज़ करना चाहता हूँ और मैं यहाँ पे रहता हूँ, लेकिन फॉर सम रीज़न मैं आपको इस घर का कॉन्ट्रैक्ट वगैरह नहीं दे सकता। इसमें आपको कॉन्ट्रैक्ट वगैरह की ज़रूरत बिल्कुल नहीं होती कि अगर आपने नॉर्मल एम्पाद्रोनामेंटो करवानी होती है तो आपके साथ वो बंदा जाता है घर का कॉन्ट्रैक्ट वगैरह लेके, तो फिर आपकी एम्पाद्रोनामेंटो होती है। लेकिन इसमें आपको एड्रेस हाल ही चाहिए, आपने जाके बोलना होता है, बताना होता है कि हाँ भाई ये एड्रेस है, तो फिर वो आपका पूरा बायोडाटा ले लेते हैं और आपका वो अंदराज वगैरह कर लेते हैं और उसके बाद वो आपसे कुछ कहते भी हैं जो कि आपको जानना ज़रूरी है। वो क्या है कि उसी दिन आपका टाइम चालू नहीं होता है जो रेड क्रॉस का है। क्यों? क्योंकि जब आपका वो बायोडाटा ले लेते हैं उसके बाद वो आपको कहते हैं अभी आप चले जाएं, आपको हमारी तरफ से एक लेटर आएगा। अभी उस लेटर को आने में तकरीबन आजकल तो बार्सिलोना की अगर मैं बात करूं तो 4 से 5 महीने भी लगते हैं, और अगर मैं मैड्रिड की बात करूं तो 3 से 4 महीने लगते हैं, और अगर मैं वलेंसिया की बात करूं तो ये आपको जो पहला लेटर आता है वो तकरीबन 3 महीने में आ जाता है। लेकिन हर सिटी का थोड़ा सा अप एंड डाउन है, लेकिन आपके थोड़े से महीने इसमें ज़रूर लग जाते हैं। तो जब आपको वो पहला लेटर आता है गवर्नमेंट की तरफ से, तो गवर्नमेंट वाले जब पहला लेटर सेंड करते हैं उस लेटर में आपका लिखा क्या होता है, वो ये लिखती है गवर्नमेंट कि हम आपको इंक्वायरी, मतलब कि चेक करने के लिए, देखने के लिए आएंगे क्या वाकई आप उस घर में रह रहे हो या नहीं। क्योंकि नॉर्मली यहाँ पे क्या होता है कि लोग सिर्फ एड्रेस यूज़ करते हैं और रहते कहीं इधर उधर करके हैं, उस घर में नहीं रहते। लेकिन जब आपका वो पहला लेटर आता है जो आपने एड्रेस दिया होता है, तो वो जो घर का ऑनर या मालिक होता है जिसके साथ आपकी बात हुई भी होती है, वो आपको इन्फॉर्म कर देता है कि हाँ भाई आपका फर्स्ट लेटर आ गया है और फ़लाँ दिन गवर्नमेंट वाले ऑफिसर आपको हमारे घर में चेक करने आएंगे, तो आपका यहाँ पे होना ज़रूरी है। तो जनाब वो आपको देखने के लिए जब जाते हैं तो कोई पुलिस भी साथ लेके जाती है तो नहीं, नॉर्मली एक लेडी होती है या एक बंदा होता है, कभी कभी 2 इंसान होते हैं। लेकिन जैसे कि मेरे कज़न को भी एक ही लेडी देखने आई थी, और जब वो आपको देखने आती है और आपका पासपोर्ट वगैरह लेती है और आपसे सिग्नेचर वगैरह करवा के चली जाती है, वो अभी आपको दोबारा से कहती है जाने से पहले कि हमने आपकी इंक्वायरी वगैरह कर ली, अभी फिर से आपको इंतज़ार करना है कि आपको एक और लेटर आएगा। तो जनाब वो आपको बाय बाय कह के और थैंक यू बोल के चली जाती है, और उसके बाद आपको फिर से इंतज़ार करना होता है। तो वो जो दूसरा लेटर आता है उसमें भी आपको 1 से 1.5 महीना फिर लग जाता है। ज़्यादा टाइम लगता है पहले लेटर के आने का। जब आपकी इंक्वायरी हो जाती है तो वो वाला जो सेकंड लेटर आपको आता है वो तकरीबन 1 महीने के अंदर ही आ जाता है। उसके बाद उस लेटर में लिखा होता है कि अभी आपकी जो एम्पाद्रोनामेंटो है वो आप हमारे पास आएँ तो हो जाएगी। तो जब आपको सेकंड लेटर आ जाता है तो वो लेटर लेके आप अजुंतामेंटो के ऑफिस में जाते हैं और अपना पासपोर्ट वगैरह लेके जाते हैं।
تو جناب تب وہ آپ کی امپادرونامنتو کا ٹائم سٹارٹ کر دیتے ہیں کہ ہاں بھائی آج سے آپ اسپین کے رہائشی ہو گئے ہو مکمل طور پہ. رہائشی کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کو ریزیڈنس کارڈ وغیرہ مل گیا, مطلب کہ ابھی آپ کا ٹائم جو 2 سال والا ہوگا نا جونتامنتو کا, جو امپادرونامنتو کا ٹائم ہوتا ہے وہ آج سے سٹارٹ ہو گیا ہے. تو ابھی آپ یہیں پہ رہیں 2 سال, کیونکہ جب آپ کی یہ امپادرونامنتو ریڈ کراس کی ہو جاتی ہے نا تب آپ نے یہاں سے چھوڑ کے اسپین کو نہیں جانا. یہاں پہ یہ کویشچن بھی لوگ کرتے ہیں کہ ہاں سلمان ہم انڈیا پاکستان چلے جائیں یا کسی اور کنٹری میں چلے جائیں, فرانس میں جا کے بلیک میں کام کریں, تو پلیز ڈونٹ ڈو اینی لیگل تھنگز ان اسپین, اوکے. کیونکہ اسپین آپ سے پروف مانگتا ہے کہ آپ نے یہاں پہ 2 سال کیسے گزارے, کیونکہ امپادرونامنتو کے بعد 2 سال آپ نے یہیں پہ خوار ہونا ہوتا ہے. آپ اپنے لیے جاب تلاش کریں, جیسے کہ کچھ لوگ بلیک میں ریسٹورنٹ میں ادھر ادھر کام تلاش کر لیتے ہیں, کوئی کنسٹرکشن میں کام کر لیتا ہے, نہیں ملتا تو آپ ایگریکلچر میں کام کر سکتے ہیں, وہاں پہ آپ کو آسانی سے مل جاتا ہے. اور ان 2 سالوں میں آپ اپنی لینگویج بھی سیکھیں اسپانش. اگر آپ اسپانش لینگویج سیکھتے ہیں یہ تو ایک آپ کا پروف بھی بنتا ہے, اور اس سے جناب آپ کو آنے والے دنوں میں بہت زیادہ آسانیاں بھی ملتی ہیں, اور آپ کو کام ڈھونڈنے اور ملنے میں بھی بہت زیادہ آسانی ہوتی ہے. اور آپ اپنا ہیلتھ کیئر کارڈ بھی بنائیں, میڈیکل کارڈ جس کو بولتے ہیں, وہ فری آف کاسٹ ہوتا ہے, اور اپنا لائبریری کارڈ وغیرہ بھی بنوا سکتے ہیں. تو یہ سارا پروسیس تھا ریڈ کراس کی امپادرونامنتو کا. اس میں دیکھیں آپ کے پیسے تھوڑے سے کم لگتے ہیں, لیکن آپ کا تقریباً 4 سے 6 مہینے آرام سے ضائع بھی ہو جاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ یہ نہیں کہ ہاں بھائی جس دن آپ پہلے دن آفس میں گئے تھے تب سے آپ کا ٹائم کاؤنٹ ہوگا, نہیں. جب آپ کو میں نے کہا کہ پہلا لیٹر آتا ہے انکوائری کا, اس کے بعد انکوائری کے بعد آپ کو ایک اور لیٹر آتا ہے کہ ہاں بھائی ابھی آپ ہمارے آفس میں آئے, تو آپ آفس میں جاتے ہو, تو تب سے پھر آپ کا 2 سال والا ٹائم پیریڈ سٹارٹ ہوتا ہے. لیکن پھر بھی ٹھیک ہے. لیکن یہاں پہ جو آپ لوگوں کا بھی کویشچن ہے کہ اس میں ہمارے کتنے پیسے لگ سکتے ہیں, تو ریڈ کراس میں اگر کوئی آپ کو ایڈریس دیتا ہے تو بھی آپ سے وہ کوئی 400-500 یورو لے لیتا ہے. لیکن ریڈ کراس میں فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اس میں آپ کی جان چھوٹ جاتی ہے کہ کہیں وہ بندہ آپ کا نام تو نہیں کٹوا دے گا, کیونکہ یہ ریڈ کراس سمجھ لیں ایک گورنمنٹ کا کھاتا ہے. اس میں آپ کو پریشان یا ڈرنے کی ضرورت بالکل بھی نہیں ہوتی, صرف اس میں آپ کے 4 سے 6 مہینے ضائع ہوتے ہیں, یہ بات ہے. تو باقی اگر آپ کا کوئی دوست ہے یا کوئی جاننے والا ہے تو آپ اس کو ضرور پوچھیں کیا وہ آپ کی ریڈ کراس کے لیے ہیلپ کر سکتا ہے. اگر وہ آپ کو خالی ایڈریس دے دیتا ہے تو سمجھ لیں آپ کا جناب 400-500 یورو بھی سیف ہو جائے گا, اور یہاں پہ پھر آپ کو کوئی پریشانی بھی آنے والے دنوں میں نہیں ہوگی. کیونکہ اگر آپ نے نارمل امپادرونامنتو کروانی ہے وہ تو آپ کی 1 دن میں ہو جاتی ہے, لیکن اس کے لیے آج کل یہاں سے لوگ کوئی 1000 یورو آپ سے لیتا ہے, اور پتہ نہیں جہاں جہاں آپ سے کوئی لگے وہاں سے آپ کو ٹوکا پھیر دیتے ہیں. کیونکہ جب اسپین میں نئے لوگ آتے ہیں تو اسپین کہتے ہیں آپ کی جیب میں پیسہ ہے تو بتائیں کیسا ہے, کیونکہ یہاں پہ جناب لوگوں میں انسانیت ذرا بھی نہیں ہے. اور یہاں پہ جو پرانے لوگ ہیں نا اسپین میں, ان کی جو پیسے کمانے کی بھوک ہے نا وہ ختم ہی نہیں ہوتی. مسئلہ ہے جو ہمارے انڈین پاکستانی ہے وہ ہیلپ ہی نہیں کرتے, اور یہ آپ کی پریشانی تب اور زیادہ بڑھ جاتی ہے جب آپ کے اپنے دیسی لوگ ہی آپ کو جناب مجبوری کے نام پہ لوٹتے ہیں. لیکن کیا کریں, اب اسپین میں ایسا ہی سسٹم چل رہا ہوتا ہے. لیکن پھر بھی آپ کا کوئی اگر دوست ہے تو آپ اس کو ضرور آزمائیں کہ یار صرف سانو ایڈریس دے دے, اسی ریڈ کراس دی امپادرونامنتو کروانی ہے, تے تیری بڑی مہربانی ہوگی. باقی ہوپ کہ میں نے آپ کو ساری چیزیں گائیڈ کر دی ہوں گی. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اسٹے بلیسڈ.